नमस्कार दोस्तों, आई एम भोपाल के फुर्सत के पल कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। और आज हम जिस शख्सियत के बारे में यहाँ बातचीत करेंगे या जिनसे हम आपको तारुफ कराएंगे, शायद वो किसी परिचय की मोहताज नहीं है, क्योंकि उनके चाहने वाले न केवल हिंदुस्तान बल्कि दुनिया भर में फैले हुए हैं। 31 जुलाई को उस महान शख्सियत की पुण्यतिथि है जो न केवल एक फ़नकार था बल्कि एक नेकदिल इंसान, जो जब तक ये दुनिया रहेगी शायद तब तक उनके गीत गुनगुनाते रहेंगे, गूंजते रहेंगे। और उस शख्सियत का नाम है मोहम्मद रफ़ी साहब, और आज हमारे बीच हैं उनके बेटे मोहम्मद शाहिद रफ़ी साहब। तो आइए हम उनसे जानते हैं मोहम्मद रफ़ी साहब की ज़िंदगी के कुछ हुए अनछुए पहलू। बहुत बहुत स्वागत है शाहिद भाई आपका। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि जैसा कि मोहम्मद रफ़ी साहब के बारे में है कि बहुत ही शालीन, बहुत ही नेक दिल और अपने में, अपने संगीत में, परिवार में बिजी रहते थे, कहीं कहीं ये भी सुना गया है कि उन्हें पतंगबाजी का और बैडमिंटन का शौक था, इसके बारे में बताइए। जी हाँ, वैसे तो दुनिया जानती है कि वो मतलब बहुत ही नेक दिल इंसान थे, बहुत ही सॉफ्ट स्पोकन, दयालु किस्म के, और उनके बारे में और क्या बोलूँ, मतलब जो भी बोलूँ तो मैं समझता हूँ कमी है। लेकिन हाँ, पतंग उड़ाने का काफ़ी शौक था उनको, पतंग उड़ाने का, कैरम खेलने का, बैडमिंटन खेलने का, ये सब खेलने का शौक था उनको। वैसे भी अपना सोशलाइजिंग वो करते नहीं थे ज़्यादा, वो अक्सर अपने काम से मतलब रखते थे, काम ख़त्म होता था सीधा अपने घर पर आते थे, बीवी बच्चों के साथ अपने वो दिन जो भी है अपने वक्त गुजारते थे वो जी। तो वैसे इंसान थे वो, बहुत ही डाउन टू अर्थ जैसे बोलते हैं जी। अंग्रेजी में कि मतलब ही वॉज अ वेरी डाउन टू अर्थ पर्सन। सो क्या बताऊँ मैं, कोई इससे जुड़ा कोई वाक्या कि पतंगबाजी का शौक रहा आपकी वालिदा ने कभी उनको डांटा हो या कभी ऐसा, मतलब कोई किस्सा बैडमिंटन से और एक शायद नहीं नहीं ऐसा कोई डांटने वाटने की तो बात हमारे घर में होती नहीं थी, सही बताएं तो। हाँ होती थी, मतलब से बच्चों को अपने, वो भी अपना अब्बा नहीं डांटते थे, हमारी अम्मा डांटती थी हमेशा कि जब मस्ती वस्ती होती थी घर में तो जाहिर सी बात है। लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं अपना कि पतंग उड़ाने में कोई पाबंदी कोई ऐसी नहीं थी, नहीं। तो वैसे अपना उनका शौक था तो शौक पूरा करते थे। मोहम्मद रफ़ी साहब ने 26,000 से ज़्यादा गीत गाए, अलग अलग भाषाओं में गाए बहुत सारे, क्योंकि बचपन से आपने उस शख्सियत को जिया है, तो एक पिता के रूप में और एक इंसान के रूप में क्या कहना चाहेंगे उनके बारे में? बस मैं एक ही बात कह सकता हूँ कि, और कहना चाहता हूँ कि मैं ऊपर वाले से दुआ करता हूँ कि जैसे लोग कहते हैं कि अपना दूसरा जन्म होता है, ये सब मतलब होता है अपना उसके बाद, तो मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करता हूँ कि अगर मुझे वापस जन्म दे तो इसी ख़ानदान में दे। एक काफ़ी बात है कि नीलकमल फिल्म का गीत है बाबुल की दुआएं लेती जा, और शायद उसके एक दो दिन के बाद शायद उनकी बेटी की शादी भी थी मोहम्मद रफ़ी साहब की, तो गाते गाते तो ये क्या किस्सा है, क्या वाक्य? बात तो ऐसी थी, पहले शादी हुई थी जी। रिकॉर्डिंग बाद में हुई थी, दो दिन पहले अपना ये रिकॉर्डिंग से पहले अपना मेरी बड़ी बहन, सबसे बड़ी बहन जो आज की तारीख में लंदन में रहती हैं, उनका निकाह हुआ था और अपने विदाई हो रही थी जी। तो उस वक्त अपना अब्बा को कोई मतलब गम था बेशक जी। लेकिन वो जैसे अपना आँखों में आंसू नमी थी बस जी। दो दिन के बाद जब ये रिकॉर्डिंग हुई, रवि साहब की म्यूज़िक थी उसमें बाबुल की दुआएं लेती जा, तो जब ये रिकॉर्डिंग हुई तो पहले रिहर्सल्स तो काफ़ी हुए, रिहर्सल्स के बाद जब टेक होने का टाइम हुआ तो पहले ही टेक में पता नहीं अब्बा को शायद बाजी का ख्याल आया कुछ ऐसा, तो आखिरी अंतर में आप देखें अपने जैसे हिचकी से अपने, और वो वाकई वो रोए थे, वो हकीकत है, वो वाकई रो दिए थे, उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। और उसके बाद जब रिकॉर्डिंग जैसे वही टेक जब ख़त्म हुआ तो रवि साहब ने बोला कि इसके आगे कोई टेक नहीं करना मुझे, ये टेक ओके है। तो हाँ नहीं नहीं वही टेक अपने ओके कर दिया जी। हाँ तो इसी वजह से वो अपने गाने को मतलब लोग बोलते कि यार रफ़ी साहब ने वाकई रोए थे। वो पूरी ज़िंदगी उन्होंने संगीत को दिया, परिवार के साथ बिताया, इंतकाल से पहले भी वे उन्होंने कोई गीत रिकॉर्ड किया था उसके बारे में? नहीं रिकॉर्डिंग तो एक दो दिन पहले हुई थी, लास्ट गाना उनका अपने आसपास का था तू कहीं आसपास है, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी की म्यूज़िक थी, और उसी वक्त अपना अनु मलिक की भी अपना रिकॉर्डिंग हुई थी, तो पहले अपना अनु मलिक जी की फिल्म सेंटर में हुई थी, फिर उसके बाद वो अपना महबूब स्टूडियो में आके लास्ट गाना ये आसपास का गा के फिर आए थे।
تو اور اس کے جس دن انتقال ہوا تھا اس دن اپنا ریہرسل ہو رہی تھی, ریکارڈنگ نہیں, ریہرسل بے شک اپنا صبح کے وقت ہوئی تھی, بنگالی بھجن کی ایک اپنا ریہرسل ہو رہی تھی. تو بس وہ ریہرسل ختم ہونے کے بعد ان کا مطلب پھر اسی دن اپنے انتقال ہوا. محمد رفیع صاحب خود بالی ووڈ میں رہے, کئی فلموں کئی الگ بھاشاؤں میں گانے گائے, لیکن پوری فیملی کو پریوار کو چکاؤں سے دور رکھا, کیا کارن تھا, آپ کیا سوچتے ہیں؟ نہیں میں سوچتا نہیں ہوں, وہ ان لوگ کہتے تھے, اب ہمارے اماں ابا دونوں کہتے تھے کہ اپنے وہ دوری رکھے ہمارے کو, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ اپنا اگر تم اس انڈسٹری میں آنا چاہتے ہو, مطلب صرف میں اپنی بات نہیں کر رہا, کسی سب بچوں کی بات کر رہا ہوں, تو یا تو میرے برابر آؤ یا تو میرے سے بڑھ کر آؤ, میں یہ نہیں چاہوں گا کہ مطلب میرے بچے اپنے میرے سے نیچے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے باپ باپ ہوتا ہے یار, تو ہمت ہی نہیں ہوتی اپنا, ظاہر سی بات ہے ان کے تو دھول کے برابر نہیں ہم لوگ. ایک شاہد بھائی ایک بہت زیادہ پاپولر ہے ان کا, اور لتا جی کو لے کر کے ان کے بیچ وہ رائلٹی کا ڈسپیوٹ ہوا تھا, کہیں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رفیع صاحب نے ایک پتر لکھ کر معافی مانگی تھی, کیونکہ الگ الگ باتیں ہوتی ہیں, کیونکہ آپ ان کے بیٹے ہیں تو وہ جاننا چاہتے ہیں آپ کے فین. تو میں نے پہلے اپنے اس کا خلاصہ کر لیا ہوں کہ مطلب وہ سب غلط ہے, کوئی اپنا معافی نامہ اپنا ابا نے اپنا نہیں دیا تھا لتا جی کو, ان کی مرضی جیسے ان کو کہنا تھا, وہ میں نے اس وقت اپنا کافی میڈیا میں کہہ چکا ہوں کہ یہ سب غلط بات ہے, رفیع صاحب نے کوئی معافی نامہ نہیں دیا تھا. ان کے بیچ کوئی ڈسپیوٹ بھی کبھی ڈسپیوٹ ہے بے شک تھا, لیکن کوئی معافی نامہ نہیں, نہیں ظاہر سی بات ہے بالکل, وہ تو میں نے خلاصہ کر لیا, پوری میڈیا کے سامنے میں نے کیا تھا. بہت ہی نیک دل انسان تھے. ایک ان کا قصہ کہیں جگہ یہ بھی مشہور ہے کہ ان کے پڑوس میں کوئی ایک بیوہ رہتی تھی, اور جن کو رفیع صاحب کسی اور نام سے پتر منی آڈر کرتے تھے تاکہ ان کی مدد ہو. بہت سارے قصے ہیں, کیا ایسا کوئی آپ کے ذہن میں ہے, کبھی آپ کی بات ہوئی فیملی میں, امی نے بتایا؟ نہیں بہت باتیں ایسی, تو ایسا کبھی کبھی کچھ چیزیں ایسی بھی ہے کہ ہماری اماں کو بھی نہیں معلوم پڑتا تھا ابا کیا کر رہے ہیں. تو جیسے پہلے بتایا میں نے کہ بہت دیالو انسان تھے, تو اس حساب سے وہ کافی کچھ کرتے تھے, ہر لوگوں کے لیے وہ انہوں نے کیا ہے, تو وہ تو دنیا جانتی ہے ان کے بارے میں, تو پھر ابھی اور کیا بتاؤں. آپ بھی سنگیت سے جڑے ہوئے ہیں شاہد بھائی, آپ بھی میوزک سے ابھی وابستہ ہیں؟ جی نہیں, میں ایکچولی بیسکلی اپنے بزنس کرتا ہوں, شوقیات گاتا ہوں, میں اسٹیج شوز کرتا ہوں, اور زیادہ کر جب ابا کی برسی ہوتی ہے یا اپنا ان کا جنم دن ہوتا ہے اس وقت زیادہ میں اپنا شوز ووز کرتے رہتا ہوں. بھوپال میں ایک رفیع سنگرہالیہ ہے جس میں رفیع صاحب کے بہت سارے ایسے نغمے جو شاید فلموں میں نہیں آئے, پورا ڈاکومنٹیشن, بہت ساری چیزیں, کبھی اس کے بارے میں آپ کو پتا ہے, کبھی آپ کا جانا ہوا؟ نہیں مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے, اور ابھی تک تو ظاہر سی بات ہے جب علم نہیں ہے تو پھر جانا ہوا نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ بھی جیسا آپ نے کہا ہے تو اگلی بار جب آؤں گا تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا, جا کے دیکھوں گا میں ضرور. تو آپ نے دیکھا یہ شاہد رفیع صاحب ہیں, محمد رفیع صاحب کے بیٹے, اور ایک ایسی شخصیت جسے جب تک یہ دنیا رہے گی, جب تک سنگیت رہے گا, تب تک رفیع صاحب کا نام ان کے گیت رہیں گے. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے دھنیہ واد.